जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरे बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सिहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से लेके इल्हाम को वापस करेगी और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा से के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सिहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सिहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सिहान को ये जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सिहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सिहान से मिल रही है। वो फ़ौरन अपने आदमी को हुक्म दे कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो। इधर सिहान पहली बार इल्हाम को एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां वो एलिफ के साथ वक्त गुजारा करता है। वह मौजूद चीज़ें देखकर इल्हाम को अंदाज़ा होगा कि सिहान की मोहब्बत दिखावे की नहीं थी, बल्कि वो आज भी एलिफ की यादों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। एपिसोड का आखिरी मंजर में हो सकता है कि किसी नामालूम शख्स की कॉल इल्हाम को आए जो सिर्फ एक जुमला कहे कि अगर एलिफ की मौत का असल राज जानना है तो गाजी यूसुफ पर नहीं, इसके सबसे करीबी आदमी पर नज़र रखो। ये कॉल सुनते इल्हाम हैरान रह जाएगी, क्योंकि अब कहानी का रुख एक नई राज की तरफ मोड़ने वाली है। व्यूअर्स, आपके ख्याल में असल मुजरिम सिर्फ गाजी यूसुफ है या इसके साथ कोई और भी शामिल है? अपने राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि जब नेक्स्ट एपिसोड में सिहान जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरे बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सिहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से लेके इल्हाम को वापस करेगी और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा से के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सिहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सिहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सिहान को ये जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सिहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सिहान से मिल रही है। वो फ़ौरन अपने आदमी को हुक्म दे कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो। इधर सिहान पहली बार इल्हाम को एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां वो एलिफ के साथ वक्त गुजारा करता है। वह मौजूद चीज़ें देखकर इल्हाम को अंदाज़ा होगा कि सिहान की मोहब्बत दिखावे की नहीं थी, बल्कि वो आज भी एलिफ की यादों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। एपिसोड का आखिरी मंजर में हो सकता है कि किसी नामालूम शख्स की कॉल इल्हाम को आए जो सिर्फ एक जुमला कहे कि अगर
एलिफ की मौत का असल राज जानना है तो गाजी यूसुफ पर नहीं, इसके सबसे करीबी आदमी पर नज़र रखो। ये कॉल सुनते इल्हाम हैरान रह जाएगी, क्योंकि अब कहानी का रुख एक नई राज की तरफ मोड़ने वाली है। व्यूअर्स, आपके ख्याल में असल मुजरिम सिर्फ गाजी यूसुफ है या इसके साथ कोई और भी शामिल है? अपने राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि जब नेक्स्ट एपिसोड में सेहान जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरे बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सेहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से लेके इल्हाम को वापस करेगी। और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा से के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सेहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सेहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सेहान को ये जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सेहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सेहान से मिल रही है। वो फ़ौरन अपने आदमी को हुक्म दे कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो। इधर सेहान पहली बार इल्हाम को एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां वो एलिफ के साथ वक्त गुजारा करता है। वह मौजूद चीज़ें देखकर इल्हाम को अंदाज़ा होगा कि सेहान की मोहब्बत दिखावे की नहीं थी, बल्कि वो आज भी एलिफ की यादों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। एपिसोड का आखिरी मंजर में हो सकता है कि किसी नामालूम शख्स की कॉल इल्हाम को आए जो सिर्फ एक जुमला कहे कि अगर एलिफ की मौत का असल राज जानना है तो गाजी यूसुफ पर नहीं, इसके सबसे करीबी आदमी पर नज़र रखो। ये कॉल सुनते इल्हाम हैरान रह जाएगी, क्योंकि अब कहानी का रुख एक नई राज की तरफ मोड़ने वाली है। व्यूअर्स, आपके ख्याल में असल मुजरिम सिर्फ गाजी यूसुफ है या इसके साथ कोई और भी शामिल है? अपने राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि जब नेक्स्ट एपिसोड में सेहान जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरे बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सेहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से लेके इल्हाम को वापस करेगी। और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा से के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सेहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सेहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सेहान को ये जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सेहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सेहान से मिल रही है। वो फ़ौरन अपने आदमी को हुक्म दे कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो।
ادھر سے ہان پہلی بار الہام کو ایک ایسی جگہ لے جائے گا جہاں وہ الف کے ساتھ وقت گزارا کرتا ہے۔ وہ موجود چیزیں دیکھ کر الہام کو اندازہ ہوگا کہ سیحان کی محبت دکھاوے کی نہیں تھی، بلکہ وہ آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ ایپیسوڈ کا آخری منظر میں ہو سکتا ہے کہ کسی نامعلوم شخص کی کال الہام کو آئے جو صرف ایک جملہ کہے کہ اگر الف کی موت کا اصل راز جاننا ہے تو غازی یوسف پر نہیں، اس کے سب سے قریبی آدمی پر نظر رکھو۔ یہ کال سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی، کیونکہ اب کہانی کا رخ ایک نئی راز کی طرف موڑنے والی ہے۔ ویورز، آپ کے خیال میں اصل مجرم صرف غازی یوسف ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی شامل ہے؟ اپنے رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور ویورز، آپ دیکھیں گے کہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں سیحان جائے گا اور الہام کو بتائے گا کہ تمہارا یہاں رہنا سیف نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تو الہام کے کہ کیا مسئلہ ہے تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کو بتایا جائے گا کہ میری باپ سے آپ کو بہت بڑا مسئلے پیش آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کو تمہارے بارے میں ساری معلومات ہے اور یہاں ہر جگہ پر ان کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ الہام ان کو سمجھا دیتا ہے کہ کوئی بھی میرا کچھ نہیں کر سکتا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ زمینیں پر لوگ قبضہ کر لیں گے اور اب سیحان کھڑا ہو جائے گا، ان کی زمینیں واپس اپنے باپ سے لے کے الہام کو واپس کرے گی، اور ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں الہام اس سے متاثر بہت زیادہ ہو جائے گی۔ تو ڈرامہ سے کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل ہمراہی کے آنے والے ایپیسوڈ میں کہانی ایک نیا موڑ لینے والی ہے۔ اس بار الہام فیصلہ کرے گی کہ وہ صرف سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرے گی، بلکہ خود سیحان کی حقیقت جاننے کی کوشش کر دے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اچانک سیحان کے سامنے آ جائے گی اور اس سے پوچھے گی کہ آخر وہ ہر وقت اتنا پریشان اور خاموش کیوں رہتا ہے۔ پہلے تو سیحان کو یہ جواب نہیں دے گا، لیکن پھر آہستہ آہستہ اپنے دل کی بات الہام کے سامنے رکھنا شروع کرے گا۔ دوسری طرف الہام صاف الفاظ میں کہے گی کہ اگر تم واقعی بے گناہ ہو تو پھر تم نے آج تک اپنے باپ کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ خاموش رہنے والا بھی کئی بار قصوروار سمجھا جاتا ہے۔ یہ بات سن کر سیحان کو احساس ہوگا کہ صرف سچ جاننا کافی نہیں، بلکہ سچ کے لیے کھڑا ہونا بھی ضروری ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق اس دوران غازی یوسف کو خبر ملے گی کہ الہام مسلسل سیحان سے مل رہی ہے۔ وہ فوراً اپنے آدمی کو حکم دے کہ الہام پر نظر رکھی جائے، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ کہیں وہ کسی ایسے ثبوت تک نہ پہنچ جائے جو سالوں سے چھپایا گیا ہو۔ ادھر سے ہان پہلی بار الہام کو ایک ایسی جگہ لے جائے گا جہاں وہ الف کے ساتھ وقت گزارا کرتا ہے۔ وہ موجود چیزیں دیکھ کر الہام کو اندازہ ہوگا کہ سیحان کی محبت دکھاوے کی نہیں تھی، بلکہ وہ آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ ایپیسوڈ کا آخری منظر میں ہو سکتا ہے کہ کسی نامعلوم شخص کی کال الہام کو آئے جو صرف ایک جملہ کہے کہ اگر الف کی موت کا اصل راز جاننا ہے تو غازی یوسف پر نہیں، اس کے سب سے قریبی آدمی پر نظر رکھو۔ یہ کال سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی، کیونکہ اب کہانی کا رخ ایک نئی راز کی طرف موڑنے والی ہے۔ ویورز، آپ کے خیال میں اصل مجرم صرف غازی یوسف ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی شامل ہے؟ اپنے رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور ویورز، آپ دیکھیں گے کہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں سیحان جائے گا اور الہام کو بتائے گا کہ تمہارا یہاں رہنا سیف نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تو الہام کے کہ کیا مسئلہ ہے تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کو بتایا جائے گا کہ میری باپ سے آپ کو بہت بڑا مسئلے پیش آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کو تمہارے بارے میں ساری معلومات ہے اور یہاں ہر جگہ پر ان کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ الہام ان کو سمجھا دیتا ہے کہ کوئی بھی میرا کچھ نہیں کر سکتا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ زمینیں پر لوگ قبضہ کر لیں گے اور اب سیحان کھڑا ہو جائے گا، ان کی زمینیں واپس اپنے باپ سے لے کے الہام کو واپس کرے گی، اور ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں الہام اس سے متاثر بہت زیادہ ہو جائے گی۔ تو ڈرامہ سے کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل ہمراہی کے آنے والے ایپیسوڈ میں کہانی ایک نیا موڑ لینے والی ہے۔ اس بار الہام فیصلہ کرے گی کہ وہ صرف سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرے گی، بلکہ خود سیحان کی حقیقت جاننے کی کوشش کر دے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اچانک سیحان کے سامنے آ جائے گی اور اس سے پوچھے گی کہ آخر وہ ہر وقت اتنا پریشان اور خاموش کیوں رہتا ہے۔ پہلے تو سیحان کو یہ جواب نہیں دے گا، لیکن پھر آہستہ آہستہ اپنے دل کی بات الہام کے سامنے رکھنا شروع کرے گا۔ دوسری طرف الہام صاف الفاظ میں
کہے گی کہ اگر تم واقعی بے گناہ ہو تو پھر تم نے آج تک اپنے باپ کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ خاموش رہنے والا بھی کئی بار قصوروار سمجھا جاتا ہے۔ یہ بات سن کر سیحان کو احساس ہوگا کہ صرف سچ جاننا کافی نہیں بلکہ سچ کے لیے کھڑا ہونا بھی ضروری ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق اس دوران غازی یوسف کو خبر ملے گی کہ الہام مسلسل سیحان سے مل رہی ہے۔ وہ فوراً اپنے آدمی کو حکم دے کہ الہام پر نظر رکھی جائے، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ کہیں وہ کسی ایسے ثبوت تک نہ پہنچ جائے جو سالوں سے چھپایا گیا ہو۔ ادھر سیحان پہلی بار الہام کو ایک ایسی جگہ لے جائے گا جہاں وہ الف کے ساتھ وقت گزارا کرتا ہے۔ وہ موجود چیزیں دیکھ کر الہام کو اندازہ ہوگا کہ سیحان کی محبت دکھاوے کی نہیں تھی بلکہ وہ آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ ایپیسوڈ کا آخری منظر میں ہو سکتا ہے کہ کسی نامعلوم شخص کی کال الہام کو آئے جو صرف ایک جملہ کہے کہ اگر الف کے موت کا اصل راز جاننا ہے تو غازی یوسف پر نہیں، اس کے سب سے قریبی آدمی پر نظر رکھو۔ یہ کال سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی، کیونکہ اب کہانی کا رخ ایک نئی راز کی طرف موڑنے والی ہے۔ ویورز، آپ کے خیال میں اصل مجرم صرف غازی یوسف ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی شامل ہے؟ اپنے رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور ویورز، آپ دیکھیں گے کہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں سیحان جائے گا اور الہام کو بتائے گا کہ تمہارا یہاں رہنا سیف نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تو الہام کے کہ کیا مسئلہ ہے تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کو بتایا جائے گا کہ میری باپ سے آپ کو بہت بڑا مسئلے پیش آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کو تمہارے بارے میں ساری معلومات ہے اور یہاں ہر جگہ پر ان کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ الہام ان کو سمجھا دیتا ہے کہ کوئی بھی میرا کچھ نہیں کر سکتا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ زمینیں پر لوگ قبضہ کر لیں گے اور اب سیحان کھڑا ہو جائے گا، ان کی زمینیں واپس اپنے باپ سے لے کے الہام کو واپس کرے گی، اور ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں الہام اس سے متاثر بہت زیادہ ہو جائے گی۔ تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل ہمراہی کے آنے والے ایپیسوڈ میں کہانی ایک نیا موڑ لینے والی ہے۔ اس بار الہام فیصلہ کرے گی کہ وہ صرف سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرے گی بلکہ خود سیحان کی حقیقت جاننے کی کوشش کر دے گی۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اچانک سیحان کے سامنے آ جائے گی اور اس سے پوچھے گی کہ آخر وہ ہر وقت اتنا پریشان اور خاموش کیوں رہتا ہے۔ پہلے تو سیحان کوئی جواب نہیں دے گا، لیکن پھر آہستہ آہستہ اپنے دل کی بات الہام کے سامنے رکھنا شروع کرے گا۔ دوسری طرف الہام صاف الفاظ میں کہے گی کہ اگر تم واقعی بے گناہ ہو تو پھر تم نے آج تک اپنے باپ کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ خاموش رہنے والا بھی کئی بار قصوروار سمجھا جاتا ہے۔ یہ بات سن کر سیحان کو احساس ہوگا کہ صرف سچ جاننا کافی نہیں بلکہ سچ کے لیے کھڑا ہونا بھی ضروری ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق اس دوران غازی یوسف کو خبر ملے گی کہ الہام مسلسل سیحان سے مل رہی ہے۔ وہ فوراً اپنے آدمی کو حکم دے کہ الہام پر نظر رکھی جائے، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ کہیں وہ کسی ایسے ثبوت تک نہ پہنچ جائے جو سالوں سے چھپایا گیا ہو۔ ادھر سیحان پہلی بار الہام کو ایک ایسی جگہ لے جائے گا جہاں وہ الف کے ساتھ وقت گزارا کرتا ہے۔ وہ موجود چیزیں دیکھ کر الہام کو اندازہ ہوگا کہ سیحان کی محبت دکھاوے کی نہیں تھی بلکہ وہ آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ ایپیسوڈ کا آخری منظر میں ہو سکتا ہے کہ کسی نامعلوم شخص کی کال الہام کو آئے جو صرف ایک جملہ کہے کہ اگر الف کے موت کا اصل راز جاننا ہے تو غازی یوسف پر نہیں، اس کے سب سے قریبی آدمی پر نظر رکھو۔ یہ کال سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی، کیونکہ اب کہانی کا رخ ایک نئی راز کی طرف موڑنے والی ہے۔ ویورز، آپ کے خیال میں اصل مجرم صرف غازی یوسف ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی شامل ہے؟ اپنے رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اور ویورز، آپ دیکھیں گے کہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں سیحان جائے گا اور الہام کو بتائے گا کہ تمہارا یہاں رہنا سیف نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، تو الہام کے کہ کیا مسئلہ ہے تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کو بتایا جائے گا کہ میری باپ سے آپ کو بہت بڑا مسئلے پیش آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کو تمہارے بارے میں ساری معلومات ہے اور یہاں ہر جگہ پر ان کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ الہام ان کو سمجھا دیتا ہے کہ کوئی بھی میرا کچھ نہیں کر سکتا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ زمینیں پر لوگ قبضہ کر لیں گے اور اب سیحان کھڑا ہو جائے گا، ان کی زمینیں واپس اپنے باپ سے لے کے الہام کو واپس کرے گی، اور ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں الہام اس سے متاثر بہت زیادہ ہو جائے گی۔ تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सिहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सिहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सिहान को ये जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सिहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सिहान से मिल रही है। वो फ़ौरन अपने आदमी को हुक्म दे कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो। इधर सिहान पहली बार इल्हाम को एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां वो एलिफ के साथ वक्त गुजारा करता है। वह मौजूद चीज़ें देखकर इल्हाम को अंदाज़ा होगा कि सिहान की मोहब्बत दिखावे की नहीं थी, बल्कि वो आज भी एलिफ की यादों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। एपिसोड का आखिरी मंजर में हो सकता है कि किसी नामालूम शख्स की कॉल इल्हाम को आए जो सिर्फ एक जुमला कहे कि अगर एलिफ की मौत का असल राज जानना है तो गाजी यूसुफ पर नहीं, इसके सबसे करीबी आदमी पर नज़र रखो। ये कॉल सुनते इल्हाम हैरान रह जाएगी, क्योंकि अब कहानी का रुख एक नई राज की तरफ मोड़ने वाली है। व्यूअर्स, आपके ख्याल में असल मुजरिम सिर्फ गाजी यूसुफ है या इसके साथ कोई और भी शामिल है? अपने राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि जब नेक्स्ट एपिसोड में सिहान जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरी बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सिहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से लेके इल्हाम को वापस करेगी। और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो वीवर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सिहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सिहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सिहान को ये जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सिहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सिहान से मिल रही है। वो फ़ौरन अपने आदमी को हुक्म दे कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो। इधर सिहान पहली बार इल्हाम को एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां वो एलिफ के साथ वक्त गुजारा करता है। वह मौजूद चीज़ें देखकर इल्हाम को अंदाज़ा होगा कि सिहान की मोहब्बत दिखावे की नहीं थी, बल्कि वो आज भी एलिफ की यादों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। एपिसोड का आखिरी मंजर में हो सकता है कि किसी नामालूम शख्स की कॉल इल्हाम को आए जो सिर्फ एक जुमला कहे कि अगर एलिफ की मौत का असल राज जानना है तो गाजी यूसुफ पर नहीं, इसके सबसे करीबी आदमी पर नज़र रखो। ये कॉल सुनते इल्हाम हैरान रह जाएगी, क्योंकि अब कहानी का रुख एक नई राज की तरफ मोड़ने वाली है। व्यूअर्स, आपके ख्याल में असल मुजरिम सिर्फ गाजी यूसुफ है या इसके साथ कोई और भी शामिल है? अपने राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि जब नेक्स्ट एपिसोड में सिहान जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरी बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सिहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से लेके इल्हाम को वापस करेगी।
اور ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں الہام سے متاثر بہت زیادہ ہو جائے گی. تو ڈرامہ سے کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کریں. ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والے ایپیسوڈ میں کہانی ایک نیا موڑ لینے والی ہے. اس بار الہام فیصلہ کرے گی کہ وہ صرف سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرے گی بلکہ خود سیحان کی حقیقت جاننے کی کوشش کر دے گی. آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اچانک سیحان کے سامنے آ جائے گی اور اس سے پوچھے گی کہ آخر وہ ہر وقت اتنا پریشان اور خاموش کیوں رہتا ہے. پہلے تو سیحان کو یہ جواب نہیں دے گا، لیکن پھر آہستہ آہستہ اپنے دل کی بات الہام کے سامنے رکھنا شروع کرے گا. دوسری طرف الہام صاف الفاظ میں کہے گی کہ اگر تم واقعی بے گناہ ہو تو پھر تم نے آج تک اپنے باپ کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی. خاموش رہنے والا بھی کئی بار قصوروار سمجھا جاتا ہے. یہ بات سن کر سیحان کو احساس ہوگا کہ صرف سچ جاننا کافی نہیں بلکہ سچ کے لیے کھڑا ہونا بھی ضروری ہے. ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق اس دوران غازی یوسف کو خبر ملے گی کہ الہام مسلسل سیحان سے مل رہی ہے. وہ فوراً اپنے آدمی کو حکم دے کہ الہام پر نظر رکھی جائے، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ کہیں وہ کسی ایسے ثبوت تک نہ پہنچ جائے جو سالوں سے چھپایا گیا ہو. ادھر سیحان پہلی بار الہام کو ایک ایسی جگہ لے جائے گا جہاں وہ الف کے ساتھ وقت گزارا کرتا ہے. وہ موجود چیزیں دیکھ کر الہام کو اندازہ ہوگا کہ سیحان کی محبت دکھاوے کی نہیں تھی بلکہ وہ آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے. ایپیسوڈ کا آخری منظر میں ہو سکتا ہے کہ کسی نامعلوم شخص کی کال الہام کو آئے جو صرف ایک جملہ کہے کہ اگر الف کی موت کا اصل راز جاننا ہے تو غازی یوسف پر نہیں، اس کے سب سے قریبی آدمی پر نظر رکھو. یہ کال سنتے الہام حیران رہ جائے گی، کیونکہ اب کہانی کا رخ ایک نئی راز کی طرف موڑنے والی ہے. ویورز، آپ کے خیال میں اصل مجرم صرف غازی یوسف ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی شامل ہے؟ اپنے رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں. اور ویورز، آپ دیکھیں گے کہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں سیحان جائے گا اور الہام کو بتائے گا کہ تمہارا یہاں رہنا سیف نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ. تو الہام کے کہ کیا مسئلہ ہے، تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کو بتایا جائے گا کہ میری باپ سے آپ کو بہت بڑا مسئلے پیش آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کو تمہارے بارے میں ساری معلومات ہے اور یہاں ہر جگہ پر ان کے لوگ موجود ہوتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ الہام ان کو سمجھا دیتا ہے کہ کوئی بھی میرا کچھ نہیں کر سکتا، لیکن ویورز آپ دیکھیں گے کہ زمینیں پر لوگ قبضہ کر لیں گے اور اب سیحان کھڑا ہو جائے گا، ان کے زمینیں واپس اپنے باپ سے لے کے الہام کو واپس کرے گی. اور ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں الہام سے متاثر بہت زیادہ ہو جائے گی. تو ڈرامہ سے کے حوالے سے اپنے رائے کے ساتھ لازمی کمنٹ کریں. ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے آنے والے ایپیسوڈ میں کہانی ایک نیا موڑ لینے والی ہے. اس بار الہام فیصلہ کرے گی کہ وہ صرف سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرے گی بلکہ خود سیحان کی حقیقت جاننے کی کوشش کر دے گی. آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اچانک سیحان کے سامنے آ جائے گی اور اس سے پوچھے گی کہ آخر وہ ہر وقت اتنا پریشان اور خاموش کیوں رہتا ہے. پہلے تو سیحان کو یہ جواب نہیں دے گا، لیکن پھر آہستہ آہستہ اپنے دل کی بات الہام کے سامنے رکھنا شروع کرے گا. دوسری طرف الہام صاف الفاظ میں کہے گی کہ اگر تم واقعی بے گناہ ہو تو پھر تم نے آج تک اپنے باپ کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی. خاموش رہنے والا بھی کئی بار قصوروار سمجھا جاتا ہے. یہ بات سن کر سیحان کو احساس ہوگا کہ صرف سچ جاننا کافی نہیں بلکہ سچ کے لیے کھڑا ہونا بھی ضروری ہے. ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق اس دوران غازی یوسف کو خبر ملے گی کہ الہام مسلسل سیحان سے مل رہی ہے. وہ فوراً اپنے آدمی کو حکم دے کہ الہام پر نظر رکھی جائے، کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ کہیں وہ کسی ایسے ثبوت تک نہ پہنچ جائے جو سالوں سے چھپایا گیا ہو. ادھر سیحان پہلی بار الہام کو ایک ایسی جگہ لے جائے گا جہاں وہ الف کے ساتھ وقت گزارا کرتا ہے. وہ موجود چیزیں دیکھ کر الہام کو اندازہ ہوگا کہ سیحان کی محبت دکھاوے کی نہیں تھی بلکہ وہ آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے. ایپیسوڈ کا آخری منظر میں ہو سکتا ہے کہ کسی نامعلوم شخص کی کال الہام کو آئے جو صرف ایک جملہ کہے کہ اگر الف کی موت کا اصل راز جاننا ہے تو غازی یوسف پر نہیں، اس کے سب سے قریبی آدمی پر نظر رکھو. یہ کال سنتے الہام حیران رہ جائے گی، کیونکہ اب کہانی کا رخ ایک نئی راز کی طرف موڑنے والی ہے. ویورز، آپ کے خیال میں اصل مجرم صرف غازی یوسف ہے یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی شامل ہے؟ اپنے رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں. اور ویورز، آپ دیکھیں گے کہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں سیحان جائے گا اور الہام کو بتائے گا کہ تمہارا یہاں رہنا سیف نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ. تو الہام کے کہ کیا مسئلہ ہے، تو ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کو بتایا جائے گا کہ میری باپ سے آپ کو بہت بڑا مسئلے پیش آ سکتے ہیں، کیونکہ ان کو تمہارے بارے میں
सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सिहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से ले के इल्हाम को वापस करेगी। और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा से के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सिहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सिहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सिहान कोई जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक अपने बाप के ख़िलाफ़ आवाज़ क्यों नहीं उठाई। खामोश रहने वाला भी कई बार कसूरवार समझा जाता है। ये बात सुनकर सिहान को एहसास होगा कि सिर्फ सच जानना काफ़ी नहीं, बल्कि सच के लिए खड़ा होना भी ज़रूरी है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक इस दौरान गाजी यूसुफ को खबर मिलेगी कि इल्हाम मुसलसल सिहान से मिल रही है। वो फौरन अपने आदमी को हुक्म देगा कि इल्हाम पर नज़र रखी जाए, क्योंकि उसे डर होगा कि कहीं वो किसी ऐसे सबूत तक ना पहुँच जाए जो सालों से छुपाया गया हो। इधर सिहान पहली बार इल्हाम को एक ऐसी जगह ले जाएगा जहां वो एलिफ के साथ वक्त गुजारा करता है। वह मौजूद चीज़ें देख कर इल्हाम को अंदाज़ा होगा कि सिहान की मोहब्बत दिखावे की नहीं थी, बल्कि वो आज भी एलिफ की यादों के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। एपिसोड का आखिरी मंजर में हो सकता है कि किसी नामालूम शख्स की कॉल इल्हाम को आए जो सिर्फ एक जुमला कहे कि अगर एलिफ की मौत का असल राज जानना है तो गाजी यूसुफ पर नहीं, इसके सबसे करीबी आदमी पर नज़र रखो। ये कॉल सुनते इल्हाम हैरान रह जाएगी, क्योंकि अब कहानी का रुख एक नई राज की तरफ मोड़ने वाली है। व्यूअर्स, आपके ख्याल में असल मुजरिम सिर्फ गाजी यूसुफ है या इसके साथ कोई और भी शामिल है? अपने राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि जब नेक्स्ट एपिसोड में सिहान जाएगा और इल्हाम को बताएगा कि तुम्हारा यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम यहाँ से चली जाओ। तो इल्हाम के कि क्या मसला है, तो व्यूअर्स आप देखेंगे कि उसको बताया जाएगा कि मेरे बाप से आपको बहुत बड़ा मसले पेश आ सकते हैं, क्योंकि उनको तुम्हारे बारे में सारी मालूमात है और यहाँ हर जगह पर उनके लोग मौजूद होते हैं। आप देखेंगे कि इल्हाम उनको समझा देता है कि कोई भी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन व्यूअर्स आप देखेंगे कि ज़मीनें पर लोग कब्ज़ा कर लेंगे और अब सिहान खड़ा हो जाएगा, उनकी ज़मीनें वापस अपने बाप से ले के इल्हाम को वापस करेगी। और हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड में इल्हाम इससे मुतासिर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो ड्रामा से के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के आने वाले एपिसोड में कहानी एक नया मोड़ लेने वाली है। इस बार इल्हाम फैसला करेगी कि वो सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगी, बल्कि ख़ुद सिहान की हकीकत जानने की कोशिश कर देगी। आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अचानक सिहान के सामने आ जाएगी और इससे पूछेगी कि आखिर वो हर वक्त इतना परेशान और खामोश क्यों रहता है। पहले तो सिहान कोई जवाब नहीं देगा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल की बात इल्हाम के सामने रखना शुरू करेगा। दूसरी तरफ इल्हाम साफ अल्फाज में कहेगी कि अगर तुम वाकई बेगुनाह हो तो फिर तुमने आज तक